नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशं वस्समाअ बिनाअन। सफ़ा नंबर 9 है, सूरह बकरा की आयत नंबर 21। आयत नंबर 22। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशं वस्समाअ बिनाअन व अनज़ल मिनस्समाइ माअन फ़अख़रज बिही मिनस्समराति रिज़्क़न लकुम फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तालमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन आयात में रब्बुल आलमीन की तौहीद का ज़िक्र हो रहा था। इस हवाले से कुछ गुफ्तगू आप समाअत फरमा चुके हैं। अब सबसे पहले इस आयत का तर्जुमा आप एक बार फिर देख लें, फिर अल्फाज की तशरीह हम करेंगे। अल्लज़ी वो ज़ात जअला जिसने बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल अर्ज़ा ज़मीन को, अर्ज़ ज़मीन, फ़िराशन बिछोना, फ़र्श, वस्समाअ और आसमान को, बिनाअन छत, व अनज़ला और उतारा, मिनस्समाई आसमान से, माअन पानी, फ़अख़रजा पस निकाला, खारिज करना, किसी चीज़ को निकाल देना, अख़रजा निकाला, बिही इसके ज़रिए, मिनस्समराति फलों से, रिज़्क़न लकुम तुम्हारे लिए रिज़्क़, फ़ला तजअलू पस न बनाओ तुम, लिल्लाहि अल्लाह के साथ, अंदादन कोई शरीक, व अंतुम तालमून हालांकि तुम जानते हो। ये रब्बुल आलमीन की तौहीद के मज़ीद जो है इस आयत में 4 दलाइल जो है वो ज़िक्र हुए हैं। साबका आयत में रब्बुल आलमीन ने अपनी खालकियत का ज़िक्र करके इस बात की तरफ इंसानों को मुतवज्जे किया था कि जब तुम्हारी जानों को पैदा करने वाला, तुमसे जो पहले लोग थे उनको पैदा करने वाला सिर्फ़ रब्बुल आलमीन है, तो फिर इबादत के लायक भी सिर्फ़ रब्बुल आलमीन की ज़ात है। अब इन नेमतों को कहते हैं जी दलील नेमत अनफुसी, कि तुम्हारे वजूद के अंदर ये नेमतें मौजूद हैं। अब उसके बाद आफाकी नेमतों का ज़िक्र हो रहा है, जिनमें सबसे पहली चीज़ है अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़मीन बनाई है, अल अर्ज़, तुम्हारे लिए ज़मीन बनाई है। अब मैंने एक बात यहाँ ये ज़िक्र की थी कि इसमें सिर्फ़ ज़मीन की माहियत और उसकी हालत को बयान करना मकसूद नहीं है, बल्कि रब्बुल आलमीन बताना ये चाहते हैं जहाला। असल मकसद इस आयत में कौन सा लफ्ज़ है? जहाला, के बनाया किसने है। तो ये ज़मीन किसने बनाई है? रब्बुल आलमीन ने। दूसरी बात यह है कि तुम्हारे लिए बनाई है, कि ये तुम्हारे फ़ायदे के लिए अल्लाह ने ज़मीन बनाई है। अब ये जो ज़मीन है ये बड़ी अहमियत की हामिल है। शुरू से आखिर तक इंसान की पूरी जो ज़िंदगी का मदार है, और यहाँ तक कि उसका हिसाब व किताब और जन्नत और जहन्नम में दाखिले तक, ये ज़मीन हमें नज़र आ रही है। हम इसकी हैसियत को क्या समझते हैं कि बस सिर्फ़ एक बिछोना है और उस पर हम रह रहे हैं। अब इसमें सबसे पहली बात जो समझने की ये है कि ये जो ज़मीन है जिसको अर्ज़ कहते हैं, अरबी में से क्या कहते हैं? अर्ज़। इसकी जमा आती है अराज़ी, ज़मीन अराज़ी। अब कुरान पाक में लफ्ज़ अर्ज़ जो वाहिद है ये हर जगह इस्तेमाल हुआ है। कुरान पाक में भी है, बहुत सारी हदीस में भी है, लेकिन कुरान पाक में इसकी जमा नहीं आई है कहीं भी। अराज़ी का लफ्ज़ कुरान पाक में नहीं है। अब आसमान की जो जमा है, आसमान के लिए लफ्ज़ है समाउन, आसमान, और उसकी जमा आती है समावातुन। अब कुरान पाक में समावात जो है वो कई जगहों पे आया है, और साथ ये भी वजाहत है कि कुरान पाक ने जो आसमान हैं उनकी तादाद कितनी बताई है? 7। सबा समावातिन। सूरह तलाक के बिल्कुल आखिरी आयत है, आयत नंबर 12। अल्लाहुल्लज़ी खलक़ा सबा समावातिन वल अर्ज़ मिस्लहुन्ना। अल्लाह की ज़ात वो है कि जिसने 7 आसमान बनाए हैं। अब पता क्या चला आसमान कितने हैं? 7। अब ज़मीनें कितनी हैं? सरी अल्फाज में कहीं भी कुरान पाक में मौजूद नहीं है, सिवाय इसी आयत के। ये जो आयत मैंने पढ़ी है सूरत तलाक की, इसमें साथ ही एक जुमला लिखा हुआ है, क्या?
अल्लाहुल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन वल अर्ज़ मिस्लहुन्ना, अल्लाह ने ज़मीनें भी ऐसी ही बनाई हैं, इसकी मिसल बनाई है। क्या? जिस तरह अल्लाह ने 7 आसमान बनाए हैं, इसी तरह अल्लाह ने 7 ज़मीनें बनाई हैं। अब सिर्फ इससे पता चलता है कि ज़मीनें कितनी हैं, वो 7 हैं। अब ये 7 ज़मीनें, इनके बारे में अभी एक बात यहाँ से भी ज़िक्र कर दूँ कि ये जो 7 ज़मीनें, अब इनकी कैफियत क्या है? क्या ये ऐसे ही हैं कि जिस तरह आसमान ऊपर नीचे 7 हैं? अब ज़मीन से आसमान तक जो फासला है ना, ये 500 साल का फासला ज़िक्र किया गया है, और हर आसमान के दरमियान ये फासला मौजूद है। हर आसमान पर अल्लाह के फरिश्ते मौजूद हैं। तो ये इनके ऊपर नीचे वाली कैफियत है, और ऊपर नीचे की कैफियत भी कुरान पाक ने ज़िक्र की है। कहाँ पर? सूरह मुल्क में और कई जगहों में आप देख लें। सूरह मुल्क की एक आयत है कि अल्लाह की ज़ात वो है अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन, अल्लाह ने 7 आसमान पैदा किए, लेकिन कैसे हैं वो आसमान? तिबाकन, तबक कहते हैं दर्जे, तय बतय, ऊपर नीचे। अल्लाह ने ऊपर नीचे तय बतय स्टेप बाई स्टेप 7 आसमान पैदा किए हैं। ये वहाँ पे है, कहाँ पे? सूरह मुल्क में। अब साथ ही अल्लाह ने वहाँ पर एक और दावत भी दी है। अल्लाह कहते हैं देखो इतना बड़ा आसमान मैंने बनाया है, और ये सिर्फ एक नहीं, 7 ऊपर नीचे, 7 मंजिला इतनी बड़ी बिल्डिंग कि जो पूरी कायनात के ऊपर छाई हुई है, इतनी बड़ी। लेकिन साथ ही कमाल की बात क्या है? बगैर हमदिन तरौनहा, कोई उसके नीचे कोई सतून नहीं है, कोई टेक नहीं है, कुछ कोई दीवार नहीं है। अब इतनी बड़ी छत पूरी कायनात के ऊपर जिसने, और 7 छतें ऊपर नीचे इतनी बड़ी और इतनी वसी जिसने पैदा कर दी, कोई सतून नीचे खड़ा नहीं किया। बताओ वो ज़ात कितनी कुदरत और अज़मत वाली है जो इतनी बड़ी तख्लीक कर सकती है, कायनात का इतना बड़ा खालिक है। अब उसको छोड़कर किसी और की इबादत करते हो, तो ये अल्लाह की तौहीद के दलाइल है। अब सूरह मुल्क में एक बात साथ ये भी कही गई है, देखें ये अल्लाह ने आसमान पैदा किया इतना बड़ा, बगैर सतूनों के खड़ा कर दिया। अब वो बगैर सतूनों के कौन सी ज़ात है? इन्नल्लाह युम्सिकु समावाति वल अर्ज़ अन तज़ूला, अल्लाह की ज़ात हैं कि जो आसमान को ज़मीन पर गिरने नहीं देते। ये रोका हुआ किसने है? ये किसने थामा हुआ? ये रब्बुल आलमीन की ज़ात ने अपनी कुदरत से ऊपर रोका। इतनी बड़ी वज़नी चीज़ और इतनी वसी छत हो, बग़ैर किसी सहारे के ऊपर फ़ज़ा में बस ऊपर मोहल्ले को, ये कौन सी ज़ात है जिसने रोका हुआ है? अल्लाह कुरान में कहते हैं इन्नल्लाह युम्सिकुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह ने ज़मीन व आसमान को ही ठहराया हुआ है। ये ठहराने वाली और उसको एक जगह पे खड़ा करने वाली ज़ात कौन सी है? ये रब्बुल आलमीन की ज़ात है। तो सूरह मुल्क में अल्लाह की ज़ात क्या कहते हैं? अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाका। फिर अल्लाह कहते हैं मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमान मिन तफ़ावुत, जब से अल्लाह ने आसमानों की तख्लीक फरमाई है ना, आज तक और क़यामत आ जाएगी, ना इसका रंग उतरता है, ना रंग मदम पड़ता है, ना कहीं पे दरार पड़ती है, ना इसमें खराश आती है, ना कोई ख़राबी आती है। जिस तरह रब्बुल आलमीन ने इतनी वसी छतों को बनाकर ऊपर सरों पे तान दिया है, आखिरी वक़्त तक बग़ैर किसी खामी और नुक्स के वैसी ही रहेंगी। ये किसकी तख्लीक का करिश्मा है? ये रब्बुल आलमीन की ज़ात ने इनको पैदा किया है। तो अल्लाह को क्या फरमाते हैं? अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाका मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमान मिन तफ़ावुत। आए कोई आदमी और रब्बुल आलमीन की इस तख्लीक में मुझे कोई फ़र्क निकाल के दिखाए। कोई इंजीनियर आए, कोई दानश्वर आए, कोई समझदार आदमी आए, कोई समझने कोई भी आए, आगे दिखाए, पूरी दुनिया में घूम फिर जाए, जिस तरह मर्ज़ी है देखे, मुझे दिखा दे। मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमान मिन तफ़ावुत फ़रजिहिल बसर, अल्लाह कहते हैं फिर देख, पहली नज़र में तुझे समझ ना आया हो, फिर गौर कर। फ़रजिहिल बसर कर्रतैन, बार बार देखो आसमान की तरफ और देख के मुझे बताओ कहाँ कोई खामी है, कोई नुक्स है, कोई कमी है, कोई फ़र्क आ गया है, कोई टेढ़ापन है, कोई एक जो है वो सूतर के बराबर भी कहीं से कमी पेशी, ऊपर नीचे आगे पीछे कोई फ़र्क। सुम्मरजिहिल बसर कर्रतैन, अल्लाह कहते हैं यनक़लिब इलैकल बसरु ख़ासियन व खसीर, लाख बार भी देखेगा तो तेरी नज़र नामुराद और थकी हुई वापस आएगी। तुझे अल्लाह की तख्लीक में कोई कमी और फ़र्क क़यामत तक नज़र नहीं आएगा। ये क्या है जी? ये आसमान है। अब यहाँ पर मैं ज़िक्र ये कर रहा था कि अल्लाह ने आसमानों का जिक्र किया है कि वो ऊपर नीचे हैं। क्या है? तिबाकन, तबक, ऊपर नीचे, तय बतय, स्टेप बाई स्टेप अल्लाह ने आसमानों को ऊपर नीचे बनाया है। अब ज़मीन तो ये बात साबित होगी 7 हैं, कुरान पाक से साबित होगी कितनी है?
सात हैं सूरह तलाक की आयत नंबर 12 से कि मिसला हुन्ना, ये आसमानों की तरह, जितनी तादाद आसमानों की इतनी तादाद ज़मीनों की। अब दूसरी बात इसमें ये रह जाती है, क्या ये भी ऊपर नीचे है? हमारी ये जो ज़मीन है, क्या ये भी उसी तरह ऊपर नीचे आसमानों की तरह है और दरमियान में इनकी वो खला है? ये इसी तरह का फासला है, या आपस में ये ज़मीनें साथ ऊपर नीचे हैं लेकिन प्याज के छिलकों की तरह जुड़ी हुई हैं? इस हवाले से क्या है, तो इमाम राज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक कौल हमें ये मिलता है कि जिसमें उन्होंने ये बात जिक्र फरमाई है कि ये जो 7 ज़मीनों का जिक्र है ना, ये सारी एक ही तय है। अब उसको तकसीम उन्होंने कैसे किया, तो कहते हैं कि ये जो हमारे 7 बड़े आज़म हैं, दरमियान में पानी है, फिर खुश्की का बड़ा एक टुकड़ा है, फिर पानी है जो उनको काट देता है उस खिते टुकड़े को, फिर आगे एक टुकड़ा है जिनको 7 बड़े आज़म कहते हैं। तो कहते हैं कि ये 7 बड़े आज़मों से मुराद 7 ज़मीनें हैं। ये तो उनका कौल है। लेकिन एक कौल सैयदना हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बाद मुफस्सिरीन ने लिखा, और वो कौल क्या है, उनमें वे बात ये फरमाते हैं कि ये जो 7 ज़मीनें हैं ना, ये हमारी ज़मीनों की तरह ऊपर नीचे हैं। और फिर उन्होंने उस कौल में एक बात जुमला ये भी लिखा हुआ है कि वो जो ज़मीनें हैं ना, उसमें अल्लाह ने आदमुन का आदमिन, उस ज़मीन का आदम भी अल्लाह ने ऐसे ही भेजा जिस तरह ऊपर वाली ज़मीन में आदम थे। उस ज़मीन में भी अल्लाह ने ऐसे ही एक नूह भेजा जैसा तुम्हारी ज़मीन के अंदर अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा था। नबीयुन का नबी कौम, उस ज़मीन पर भी अल्लाह ने वैसे ही नबी भेजे जैसे तुम्हारे नबी आए हैं। तो ये उनका एक कौल है। लेकिन ये जो कौल है इसको मनगढ़ंत और मौज़ू करार दिया गया है। अबू खयान उंदलसी रहमतुल्लाह ताला अलैह की एक किताब है बैर मुहीत, तो उसमें उन्होंने लिखा कि ये जो बात है ना, जो मनसूब है सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ से, ये मौज़ू है, यानी मनगढ़ंत है, इसकी कोई असल मौजूद नहीं है। और इमाम ज़हाबी रहमहुल्लाह ने मीज़ानुल इत्तिदाल में लिखा कि ये जो उनसे मनसूब है ये कौल, ये बिल्कुल शाज़ है और काबिल तस्लीम नहीं है। इसी तरह दीगर मुफस्सिरीन जो हैं उन्होंने ये बात लिखी है कि ये मौज़ू सी बात है, इसकी कोई असल नहीं है। अब ये किस तरह की ज़मीन है और दरमियान में कौन सी मखलूक रहती है, तो इसका हवाले से मुफस्सिरीन ने जो ख़त्मी बात लिखी है वो मारिफुल कुरान में है। मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह उन्होंने लिखी है। वो क्या बात लिखी है, तो वो ये फरमाते हैं कि असल में ये जो कफ़ियत है ऊपर नीचे हैं, इनमें कोई मखलूक है कि नहीं, इसी तरह इनके दरमियान फासला है या नहीं है, ये सारी बातें ऐसी हैं कि जो कुरान व हदीस से सरी तौर पर हमें मालूम नहीं होती। अल्लाह ने इन चीज़ों को मुबहम रख दिया है। और दूसरी बात यह है कि शरीयत का कोई हुक्म या हमारी दीनी या दुनियावी कोई भी ज़रूरत इस मसले के साथ जुड़ी हुई नहीं है कि हम पता करें जी वो 7 ज़मीनें कैसी हैं, ऊपर नीचे हैं, उनकी कोई और मखलूक भी वो भी इसी तरह आबाद हैं, ये बिल्कुल खाली पड़ी हुई हैं, उनमें जो मखलूक है उनके पास फिर नबी आए हैं कि नहीं आए हैं, उनका तरीका क्या है, ये सारी चीज़ें हमें मालूम करने की ज़रूरत नहीं है। इससे एक तो हमारा दीन का कोई मसला जुड़ा हुआ नहीं है, दूसरा इसमें हमारी कोई दुनियावी या दीन की कोई ज़रूरत नहीं है। और ऐसे मामलात में अकाबिरीन उम्मत का तरीक़ाकार क्या है, अब हम मा अबमल्लाह, जिन चीज़ों को अल्लाह ने मुबहम छोड़ दिया ना, वज़ाहत नहीं की, बस उसकी कुरैद में पढ़ना ये ज़रूरी नहीं है, उसको छोड़ दो बस उसी तरह। लिहाजा उनकी कफ़ियत क्या होगी, ये रब्बुल आलमीन की ज़ात बताती है, वो ही जानते हैं, उसी को पता है। इसके अलावा इंसानियत को उसकी असल हकीकत का पता कुछ भी नहीं है। अब एक बात तो ये थी। अब दूसरी इसी ज़मीन के हवाले से एक बात ये भी है कि रब्बुल आलमीन ने यहाँ इस आयत में पहली बात ये कही है, अल्लाह ने इसको फ़र्श बनाया है। अब फ़र्श क्या कैसा होता है, गोल होता है, सीधा होता है? फ़र्श बिल्कुल सीधा होता है, गोल नहीं होता। फ़र्श गोल नहीं होता बल्कि कैसा होता है, बिछा हुआ। ये देखिए आपकी मस्जिद का फ़र्श है, ये गोल नहीं है, ये सीधा है। अब साइंस क्या कहती है और हमारी तहकीक क्या होती है कि जी ज़मीन गोल है, तो कुरान पाक के इस लफ्ज़ से उसके गोल होने की नफ़ी नहीं होती। क्यों? ये इस वजह से 2 वजूहात हैं। पहली वजह ये है कि जब बहुत बड़ी कोई चीज़ हो ना, छोटी सी चीज़ हो, तो उसकी गुलाई कहाँ से जाके उसके सीधापन गुलाई में तब्दील होता है वो आदमी महसूस कर लेता है। लेकिन चीज़ जितनी बड़ी होती चले जाएगी इतना ही जो है उसकी गोलाई को महसूस करना हमारे लिए मुश्किल होता चला जाएगा। और इसकी वाज़ेह मिसाल जब हम कहते हैं ना कि ज़मीन गोल है, तो यही दलील है क्या कि जब ज़मीन गोल है तो हमें गोल नज़र क्यों नहीं आती? कहीं से मुड़ी हुई ऊपर को उठी और गुलाई में जाती हुई नज़र आती है? नहीं आती, सारी सीधी बिछी हुई नज़र आती है। ये इस वजह से है कि ये बहुत बड़ी है।
اس کی گلائی کہاں سے جا کے شروع ہوتی ہے، یہ ہماری حدود سے بالکل باہر ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ قرآن پاک کا جو انداز ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کی ذات ہر چیز کی وہ حالت بیان کرتے ہیں کہ جس کو ہر آدمی، چاہے وہ عالم ہو، چاہے وہ جاہل ہو، چاہے وہ شہری ہو، چاہے وہ دیہاتی ہو، اس کی ظاہری حالت کو دیکھ کر بات کو سمجھ جائے۔ اللہ اس کی وہ کیفیت بیان کرتے ہیں۔ اور جب ہم اپنی زمین کو دیکھتے ہیں تو وہ کیسی نظر آتی ہے؟ گول نہیں، بالکل وہ بچھی ہوئی فرش کی طرح نظر آتی ہے۔ اب اللہ نے ہمارے سمجھنے کے لیے لفظ بھی وہی استعمال کیا ہے کہ جو ہمیں ظاہری صورت میں یہ زمین نظر آ رہی ہے، تو اس کو کیا کہا قرآن پاک نے؟ الذی جعل لکم الارض فراشا، اللہ نے اس کو فرش بنا دیا ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ قرآن پاک نے جو وضاحتیں کی ہیں کہ یہ زمین صرف دیکھنے میں ایک زمین نہیں ہے۔ اب رب العالمین نے ایک کمال یہاں پہ یہ بھی کیا کہ اب زمین کو اللہ کی ذات اگر نرم بنا دیتے، جس طرح پانی ہے یا اس سے بھی روئی کی طرح ایک نرم چیز ہوتی، اب نرم ہوتی تو انسان اس پہ قرار پکڑ سکتا، چل سکتا، کھڑا ہو سکتا، ٹھہر سکتا، کوئی مکان بن سکتا، کوئی چیز اس پہ روک سکتی، نہ رکتی، اس لیے کہ وہ نرم ہے۔ لیکن اگر اللہ کی ذات اس کو سخت بنا دیتے تو اس سخت زمین سے کوئی چیز باہر نکل سکتی؟ کچھ نہ نکل سکتا، نہ کوئی چیز اگ سکتی، نہ ہم اس کو کھود سکتے، نہ اپنے منافع کے لیے استعمال کر سکتے۔ رب العالمین نے ساتھ کمال اور عظمت کا اظہار یہ بھی کیا کہ نہ بہت زیادہ نرم بنائی ہے، نہ زیادہ سخت، بلکہ انسان کے نفع کے لیے اسے درمیانے درجے میں رکھ دیا ہے کہ ہم اس پہ مکان بھی بناتے ہیں، اس پہ چلتے پھرتے ہیں، پرسکون ہوتے ہیں، یہ ہمیں گراتی نہیں ہے، اتنی نرم بھی نہیں ہے اور اتنی سخت بھی نہیں کہ اس سے نہ کوئی چیز اگ سکے، نہ ہم اس کو کھود کر اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکیں، بلکہ درمیانی حالت میں رب نے زمین کو بنا دیا۔ اور پھر زمین کو بنا کر صرف زمین ہی نہیں ہے، یہ ایک مٹی کا ڈھیر ہی نہیں ہے، اللہ نے اس کے اندر بڑی چیزیں رکھی ہوئی ہیں۔ کیا؟ اللہ نے اس کے اندر جو ہے وہ ہماری غذائیت کے لیے ساری چیزیں شامل کر دی۔ یہاں سے بیج اگیں گے، اور دیکھیں اللہ کی قدرت کی ایک بہت بڑی علامت یہ بھی دیکھیں کہ جتنی بھی چیزیں ہیں جب ہم ان کو مٹی میں ملا دیتے ہیں نا، کچھ عرصے کے بعد وہ کیا ہوتا ہے؟ ختم۔ کیا ہو جاتی ہیں؟ ختم ہو جاتی ہیں۔ انسان کو دفن کرتے ہیں تو اس کا وجود بھی ختم ہو جاتا ہے، اس کی ہڈیاں بھی گل سڑ کے ختم ہو جاتی ہیں۔ لکڑی کو آپ مٹی کے اندر کچھ عرصے تک دبائے رکھیں، اس کے بعد آپ نکال کے دیکھیں وہ ختم ہو گئی ہے۔ یہاں تک کہ اگر لوہا اور سریا جو ہے نا وہ مٹی کے اندر کچھ عرصے کے لیے پڑا رہے تو وہ بھی کیا ہوتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے۔ جب لوہے جتنی سخت چیز بھی مٹی کے اندر دبنے کے بعد ختم ہو جاتی ہے تو پھر بتاؤ وہ کون سی ذات ہے کہ جو بیج ہو؟ اب بیج کو کیا ہونا چاہیے؟ ختم۔ بیج کو کیا ہونا چاہیے؟ ختم۔ ہم گندم کا بیج پھینکتے ہیں، مکئی کا بیج پھینکتے ہیں، کوئی اور چیز اگانے کے لیے اس چیز کا بیج پھینکتے ہیں تو بیج ختم نہیں ہوتا۔ اب یہ کون سی ذات ہے کہ جو بیج کو ختم نہیں ہونے دیتی؟ یہ رب العالمین کی ذات ہے۔ یہ اللہ کی توحید کے دلائل ہیں جی۔ اور پھر ختم ہونے کی بات نہیں ہے، بڑی عجیب حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جب زمیندار جو ہے وہ مٹھی بھر کے پھینکتا ہے بیج کو، یہ گندم ہم جب پھینکتے ہیں نا تو مٹھی بھر کے پھینکتے ہیں نا، اب کسی کا منہ نیچے کی طرف، کسی سے اوپر کی طرف، کسی کا دائیں کی طرف، کسی کا بائیں کی طرف، اب وہ جو کون پر نکلتی ہے وہ تو سیدھی اوپر کی طرف نکلتی ہے، جس کا منہ ہی نیچے ہو اب کیسے نکلے گی؟ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے ہر بیج کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیا ہے، تم پھینک کے چلے جاتے ہو، فرشتہ آ کے اس کا منہ جو ہے وہ سیدھا کر کے زمین میں رکھ دیتا ہے۔ یہ سارا نظام کس نے چلایا ہے؟ یہ رب العالمین کی ذات ہے، اس نے زمین کے اندر یہ تاثیر رکھی ہے۔ اب بیج سیدھا ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب بیج سے پہلا وہ تنکا تھا نکلتا ہے نا زمین سے باہر تو بالکل سیدھا ہوتا ہے انگلی کی طرح، یہ شہادت کی انگلی کھڑی ہے نا، تو یہ مت سمجھیے گا کہ وہ ایک تنا ہے کہ جو زمین سے نکلا ہے، بلکہ کائنات میں اللہ نے شہادت کی اتنی انگلیاں کھڑی کر دی ہیں۔ اسی وجہ سے وہ کسی شاعر نے فارسی میں کہا تھا نا کہ ہر گیا ہے از زمین روید وحدہ لا شریک لہو گوید، کہ کائنات میں ایک تنکا بھی جب زمین سے باہر نکلتا ہے نا تو وہ اپنی شہادت کی انگلی کھڑی کر کے آسمان کی طرف گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کائنات میں وحدہ لا شریک کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ دلائل وہ قرآن پاک سمجھاتا ہے۔ اب قرآن پاک نے کیا؟ زمین ہے تو زمین میں اللہ نے سارے خزانے رکھ دیے ہیں، اس میں ہمارے لیے معدنیات ہیں اور قیمتی خزانے سارے کہاں پہ چھپے ہوئے ہیں، زمین کے اندر اللہ نے کس طرح ان کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے، اور انسان اپنی ضروریات کے لیے ان ساری چیزوں کو نکال کے استعمال کر رہا ہے۔ پوری دنیا میں جتنی
مصنوعات ہیں، جتنی چیزیں ہیں، کیا کچھ ہے، خزانے سارے کے سارے دفینے کہاں سے برآمد ہوئے؟ زمین سے۔ یہ صرف زمین مٹی کا ڈھیر نہیں ہے۔ اور پھر ہم زمین کے بارے میں ایک جملہ جو ہے وہ ہمارے کابرین نے ایک جملہ لکھا کہ انسان کی تخلیق میں جو زمین کا اثر ہے وہ کیا ہے؟ من ترابن علی ترابن الی ترابن، اللہ نے مٹی سے پیدا کیا، مٹی سے پیدا ہونے کے بعد مٹی پر ہی اس نے ساری زندگی گزارنی ہے، مرنے کے بعد الی ترابن، پھر اسی مٹی میں ہم نے لوٹ کے جانا ہے۔ اور قرآن پاک نے بھی یہی بات کہی، منھا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنھا نخرجکم تارۃ اخری۔ تو یہ مٹی ہے جی، اور پھر اسی مٹی میں جب ہم دفن ہوتے ہیں تو پھر اسی مٹی سے اٹھائے جائیں گے۔ ثم حساب، پھر ہمارا حساب ہوگا، ثم ثواب او عذاب، پھر ہمارا فیصلہ ہوگا کہ جنت میں جانا ہے یا جہنم میں۔ تو ساری زندگی اسی مٹی اور زمین کے ساتھ ہی ہمارا واسطہ ہے۔ تو یہ وہ چیز اللہ نے پیدا کی۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی اللہ کی ذات ایک بات اور بھی ارشاد فرماتی ہیں کہ کل جب قیامت کا دن ہوگا نا، اذا زلزلت الارض زلزالہا، یہ زمین جب کانپے گی اور زور سے کانپے گی، اور کانپنے کے ساتھ ہی کیا ہوگا؟ وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، اس کے اندر جتنے بوجھ اور جتنی چیزیں ہیں ساری باہر نکل آئیں گی۔ ابھی ساری چیزیں کون سی باہر نکلیں گی؟ تو مفسرین نے لکھا کہ جو انسان زمین کے اندر دفن ہے یہ تو نکلیں گے میدان محشر میں، اپنی اپنی قبروں سے سارے زندہ ہو کر باہر نکل آئیں گے۔ اس کے ساتھ ہی زمین اپنے سارے خزانے بھی، جو کچھ بھی زمین کے اندر معدنیات ہیں، خزانے ہیں، سارے کے سارے باہر آ جائیں گے۔ اور ساتھ ایک تیسری بات بھی ہے، یہ جو زمین ہے جس کو ہم صرف بے جان زمین سمجھتے ہیں، اس کی ایک اور تیسری حیثیت بھی ہے۔ وہ کیا؟ کہ یہ اللہ نے جس طرح کوئی خفیہ ایجنسیاں ہوتی ہیں نا، تو ساری رپورٹ نقل کرتے رہتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ لکھتے رہتے ہیں، وہ بتاتے رہتے ہیں، وہ چھوڑے ہوئے ہوتے ہیں مختلف ایجنسیاں۔ یہ رب العالمین کی سب سے بڑی ایجنسی ہے، اور یہ خبریں کب بتائے گی؟ جس دن قیامت کا دن ہوگا نا، یوم، اس دن اللہ کی ذات جو ہے، اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان ما لہا، یہ زمین ساری باتیں بتا دے گی، کس نے کہاں پر کس موقع پر کون سا کام کیا تھا، یہ ساری زمین کیا دے گی؟ گواہی۔ اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں نا، جب جماعت ختم ہوتی ہے، ہم نماز پڑھ لیتے ہیں نا، تو جماعت ختم ہوتی ہے، جب جماعت ختم ہوگی تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اٹھ کر جو سنتے ادھر پڑھ لیتے ہیں، کوئی پچھلے صف میں چلا جاتا ہے، کوئی اس صف میں، کوئی اس صف میں۔ اس کی دو وجوہات ہیں بھائی، یہ جو ہم سنتے ہیں لگ پڑتے ہیں نا، صفیں توڑ دیتے ہیں اور لگ جا کے پیچھے ادھر ادھر مختلف جگہوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں، تو یہ آگے پیچھے ہو کے نماز پڑھنے کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ یہ کہ دیکھنے والوں کو پتہ چلے کہ اب جماعت ختم ہو گئی ہے، اور جماعت والی وہ حیت اب باقی نہیں رہی، اب ساری الگ الگ اپنی نماز پڑھ رہی ہیں، اس لیے جماعت والی کیفیت کیا کرتے ہیں؟ ہم توڑ دیتے ہیں۔ اور دوسری وجہ یہ ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جس جگہ پہ عبادت اور سجدہ کرتا ہے نا، کل یہ عبادت کرنے والی جگہ اور سجدہ کرنے والی ساری جگہیں قیامت کے دن رب کے حضور اس کی گواہی دیں گی۔ اس لیے ہم اپنے گواہوں میں اضافہ کرنے کے لیے کہ زیادہ سے زیادہ زمین کے ٹکڑے ہمارے حق میں گواہی دیں، اس وجہ سے ہم مختلف جگہوں پر الگ الگ نماز پڑھتے ہیں۔ تو یہ وجہ ہوتی ہے۔ اور حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اب قرآن پاک میں اللہ کیا کہتے ہیں؟ قیامت کا دن ہوگا، یہ سب کچھ نکال کے باہر پھینکے گی، وہاں پر ہمارے جو کارنامے ہیں نا سارے، وہ بھی سامنے آ جائیں گے۔ اب کافر، گناہ گار، مجرم قسم کے لوگ وہ کیا کہیں گے کہ یہ کیا ہو گیا ہے؟ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَىٰ لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا، اس دن وہ اپنی ساری خبریں خود ہی بیان کر دے گی، یہ زمین بتا دے گی، سب سامنے آ جائے گا۔ اور اس جملے کے ضمن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو نسائی میں بھی ہے، ترمذی میں بھی ہے، مسند احمد میں بھی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، میرے صحابہ مجھے بتاؤ، یہ جو قرآن پاک کہتا ہے کہ زمین و ساری خبریں، یہ خبریں کیا ہیں؟ یہ کون سے حالات ہیں؟ عرض کہ یا رسول اللہ، اللہ و رسولہ عالم، اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنو کہ یہ تمہاری اچھائیاں برائیاں جو کچھ بھی تم زمین پہ کرتے ہو نا، قیامت کے دن اللہ کی ذات ان ساری چیزوں کو نکال کے سامنے لے آئیں گی، اور زمین کا ذرہ ذرہ، چپا چپا تمہارے حق میں اور تمہارے خلاف گواہی دے گا۔ اور یہی وجہ ہے، احادیث میں لکھا ہے، سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بیت المال میں جتنا مال بھی آتا تھا نا،
اس مال کو غرباء میں، مساکین میں، مستحقین میں تقسیم کر دیتے، اور جب تقسیم کر کے بالکل بیت المال اندر سے خالی ہو جاتا، اس کو جھاڑو دینے کے بعد 2 رکعت نماز جو ہے اس میں کھڑے ہو کے پڑھتے تھے، اور 2 رکعت نماز پڑھ کے کیا کہتے تھے کہ بیت المال کی زمین، بیت المال کے در و دیوار تم گواہ رہنا، علی نے جو مال وصول کیا تھا وہ بھی حق کے مطابق تھا، اور جن کا حق بنتا تھا یہ سارا ہم نے ان تک پہنچا دیا ہے۔ کیا بتایا کہ زمین بھی گواہی دے گی، یہ در و دیوار بھی ہماری گواہی دیں گے، اور یہ ساری چیزیں کل قیامت کے دن ہمارے خلاف یا ہمارے حق میں کیا ہوں گی؟ جس طرح ہمارا وجود قیامت کے دن اللہ کی ذات فرماتے ہیں الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، ہمارے ہاتھ بھی، ہمارے پاؤں بھی، ہمارے وجود بھی ہمارے خلاف اور ہمارے حق میں گواہی دیں گے۔ اسی طرح اس زمین کا ذرہ ذرہ اور چپا چپا ہمارے حق اور خلاف میں قیامت کے دن گواہ بن جائے گا۔ تو یہ زمین کی ایک کیفیت اور حیثیت جو ہے قرآن پاک میں رب العالمین نے ذکر کر کے بتا دیا کہ یہ زمین جس کو تم زمین، کبھی اسی پر غور کر لو اللہ نے اس کو کس طرح پیدا کیا اور کیا کچھ کیا ہے، تو تمہیں رب العالمین کی وحدانیت، اس کی توحید، اس کی خالقیت، اس کی مالکیت اور قدرت، یہ ساری چیزیں تمہیں سمجھ آ جائیں گی۔ تو پہلی نعمت کس کا ذکر کیا؟ الذی جعل لکم الارض فراشا، اللہ نے تمہارے لیے زمین کو کیا بنایا ہے؟ فرش۔ اب باقی جو الفاظ ہیں ان کی گفتگو اور تشریح انشاءاللہ کل کی گفتگو میں۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن و سنت کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔